चलें जी, अस्सलाम वालेकुम अगैन एंड वी विल टॉक अबाउट द म्यूटिनी ऑफ 1857 वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस। कुछ टर्मिनोलॉजीज को हम डिस्कस कर लेते हैं जो कि रिगार्डिंग म्यूटिनी है, और थोड़े बहुत जो है कॉजेज थे वो डिस्कस कर लेते हैं। कॉन्सिक्वेंसेस तो मैंने अभी प्रीवियस लेक्चर्स में भी बता दिए थे आपको, बट अभी फिलहाल जो है हम इनको पॉइंट वाइज भी डिस्कस कर लेंगे। अच्छा, मेजर टर्मिनोलॉजीज जो हैं वो क्या है म्यूटिनी की। सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो हमारे माइंड में अराइज होना चाहिए, दैट शुड कम इन आवर माइंड, दैट इज इट अ म्यूटिनी और इंडिपेंडेंस मूवमेंट। म्यूटिनी का मतलब होता है बगावत, ठीक है। और इंडिपेंडेंस मूवमेंट जो हम पढ़ते हैं, वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कह के इसको, कि क्या ये आज़ादी की जंग थी। तो जाहिर है कि ब्रिटिश के लिए, अगर हम ब्रिटिश पर्सपेक्टिव से सोचें और उनकी पर्सपेक्टिव से देखें, बिकॉज दे वर इंटेंडिंग टू ओवरकम अस, और दे वर इंटेंडिंग टू ओवरकम द पीपल ऑफ सब कॉन्टिनेंट। तो फॉर देम इट वाज एक्चुअली अ म्यूटिनी, क्योंकि वो चाहते थे कि जो वो चाह रहे हैं अकॉर्डिंग टू देयर विल, सब जो है वो ट्रांसफॉर्म हो जाए और वो उसी तरह से सोचें जिस तरह से ब्रिटिश सोचते हैं। ऑल्दो कि दे वर फॉरेन पावर्स, बट उनकी एक्सपेक्टेशन इंडियन से जो है वो यही थी कि इफ दे आर ट्राइंग टू कंट्रोल ओवर देम, तो जो है दे शुड एक्सेप्ट द कंट्रोल, बिकॉज जो है उनकी किस्मत में, उनके नसीब में तो यही है, क्योंकि दे डोंट हैव अ बेटर रूलर फॉर देमसेल्व्स। सो ब्रिटिश यूज्ड टू थिंक दैट दे आर द बेटर रूलर्स फॉर देम, एंड दे कैन ब्रिंग मोर प्रॉस्पेरिटी इन इंडिया। सो दे शुड जो है वो अब इनके सामने झुक जाना चाहिए। अच्छा, फॉर द इंडियन पीपल इट वाज एक्चुअली एन इंडिपेंडेंस मूवमेंट, क्योंकि जाहिर है कि इंडिपेंडेंस मूवमेंट इसलिए थी उन लोगों के लिए क्योंकि वो चाहते थे कि वो नहीं एक्सेप्ट कर सकते थे दूसरों का जो है वो रूल अपने लिए, और दैट इज वाई दे वांटेड कि जो है इंडिया, ब्रिटिश जो है वो इंडिया से चले जाएं, और जो एक्चुअली इंडियन पीपल हैं दे शुड बी द रूलर्स ऑफ इंडिया। तो जो है वो एक तरह की ये सिविल वॉर जो है वो क्रिएट हो गई थी, और सिविल वॉर ही थी एक्चुअली अगेंस्ट द कॉलोनियल पावर, और इट वाज एन इंडिपेंडेंस मूवमेंट। बट जो है वो रिबेलियन जो है वो उसको ब्रिटिश ने टाइटल किया, और जो है इंडियंस ने इसको वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस टाइटल किया, ठीक है। नेक्स्ट इज जो है, अब इंडिपेंडेंस मूवमेंट जो है वो आप देखें अगर, तो बहुत सारे स्टेट्स के अंदर इंडिपेंडेंस मूवमेंट चल रही है। अगर हम 1857 की इंडिपेंडेंस मूवमेंट देखते हैं तो बिल्कुल दैट वाज जस्टिफाइबल इंडिपेंडेंस मूवमेंट, क्योंकि जाहिर है कि आप फॉरेन पावर्स को अपने पर एक्सेप्ट नहीं कर सकते। इसी तरह की इंडिपेंडेंस मूवमेंट हम देखते हैं तो हमें सीरिया के अंदर नजर आती है, दे आर ऑल्सो फाइटिंग फॉर देयर इंडिपेंडेंस। अफगानिस्तान में जो पास्ट में रही, बिकॉज यूएस एक्चुअली इन्वेडेड देम एंड दे वर trying to control the whole Afghanistan. So at that time, they were the people of Afghanistan used to consider their people who were fighting against US as the freedom fighters. But for US, they were actually the terrorist or the rebel people. और इसी तरह से हमें नजर आता है कि कश्मीर में है, कश्मीर में जो जाहिर है आम लोग जो पीपल जो है दे आर फाइटिंग एंड दे आर स्ट्राइविंग फॉर देयर इंडिपेंडेंस, तो वो जो है दे आर कंसिडर फ्रीडम फाइटर्स फॉर द फ्रॉम द कश्मीरी पीपल जो है उनको जो है वो फ्रीडम फाइटर कंसिडर करते हैं। बट अगर हम देखें तो जो आपके इंडियंस हैं उनके लिए कश्मीरीज आर द टेररिस्ट, दे आर एक्चुअली द रिबेल्स, और जो है वो उनको कत्ल करना चाहते हैं। अगर हम जो श्रीलंका में देखें तो श्रीलंका के अंदर भी जो है वो तामिल्स जो थे दे वर ट्राइंग टू टेक ओवर, और तामिल्स को लगता था कि दे वर द एक्चुअली फ्रीडम फाइटर्स। इसी तरह से अगर हम खालिस्तान मूवमेंट को देखें तो खालिस्तान मूवमेंट में इंडिया को लगता है कि दे आर द रेबल्स, मगर खालिस्तान मूवमेंट वालों को लगता है कि वी आर द फ्रीडम फाइटर्स, और हमें एक इंडिपेंडेंट स्टेट की जरूरत है क्योंकि हमारी अपनी आइडियोलॉजी है, हमारा अपना रिलीजियस कॉज है। कुर्दिश को देखें आप इराक में, तो वो इराक की गवर्नमेंट उनको एज अ टेररिस्ट कंसिडर करती है और एज ए जो है वो रिबेल कंसिडर करती है। बट वो जो कुर्दिश हैं, कुर्दिश आइडियोलॉजी जो है नेशनलिटी के लोग हैं, वो उनको जो है वो फ्रीडम फाइटर कंसिडर करते हैं। तो ये एक्चुअली सेंस है इसकी, और एक्चुअली डेफिनेशन है कि फ्रीडम फाइटर फॉर वन कंट्री कैन बी अ टेररिस्ट टू अनदर कंट्री। वो किसी भी मुल्क का जो है वो फ्रीडम फाइटर हो सकता है, मगर जो है दूसरे मुल्क का जो है के लिए वो टेररिस्ट हो सकता है, क्योंकि हो सकता है कि कोई दूसरा मुल्क जो है वो दूसरों के राइट्स हासिल खत्म करना चाहते हो, उनको टेक ओवर करना चाहते हो, ठीक है।
अच्छा जी, कॉजेज ऑफ वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस क्या थे मेन? नंबर वन तो सोशल कॉज था, जो सबसे इम्पोर्टेंट कॉज था। मैं मिलिट्री कॉज को नहीं मानती, पॉलिटिकल कॉज भी था, सबसे बड़ा सोशल कॉज था कि आपके कल्चर को, आपकी आइडेंटिटी को डिमिनिश करने की कोशिश जो है, दे वर डूइंग इट, एंड दैट इज द मेन कॉज बिकॉज फिश दे स्टार्टेड फाइटिंग, क्योंकि वो अपनी जो कहते हैं ना कि अपनी मीरास को नहीं खोना चाहते थे, द पीपल ऑफ इंडिया। मिलिट्री कॉज था जो कि ग्रीस्ड जो बुलेट थी और जो है वो इस्तेमाल नहीं करना चाह रहे थे सोल्जर्स, और उनको फिर बिल्कुल इनह्यूमेन तरीके से उनको डील किया जाता था, उनको एक बिल्कुल भेड़ बकरी की तरह मारा पीटा भी जाता था। बस अब ब्रिटिश चाहते थे कि उनको एक बड़ी स्ट्रॉन्ग आर्मी की जरूरत थी, क्योंकि जिस जमाने में ब्रिटिश ने जो है वो इंडिया को टेक ओवर किया, वो जमाना वो था जिसमें ब्रिटिश जो थे वो सुपर पावर्स कंसिडर किए जाते थे यूरोप के। तो वो चूंकि उनकी एक सोच थी कि वो ज्यादा आर्मी होनी चाहिए उनके पास, तो अब जाहिर है कि उनकी अपनी जो मिलिट्री कम थी, तो वो दूसरों को जो है वो कॉलोनाइज करके इसी तरह से जो है वो आर्मी भी अपने पास जो है वो जमा कर रहे थे। एक तो बेटर मार्केट्स के लिए आए थे, इकोनॉमिक जो है वो कॉज था जिसकी वजह से वो लोग आए थे, और एक मिलिट्री पॉलिटिकल कॉज भी था कि उनको चाहिए थी ज्यादा आर्मी मैन, ताकि वो जो है वो जंगे लड़ सकें, ज्यादा ज्यादा इलाकों को कंट्रोल कर सकें, और मजीद अपनी जो सुपीरियॉरिटी है उसको सस्टेन कर सकें। अच्छा, रिलीजियस कॉज था कि उनको लग रहा था कि फोर्सफुल जो है वो कन्वर्जन भी ब्रिटिश करना चाह रहे हैं, और मुस्लिम्स और हिंदूज जो हैं उनके रिलीजन को तब्दील करना चाह रहे हैं। तो एक ये वजह भी थी कि वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो है वो लड़ी गई थी। तो ये कुछ कॉजेज थे जिसकी वजह से वॉर इंडिपेंडेंस स्टार्ट हुई थी, और हम देखते हैं कि वो बहुत बुरी तरह जो है वो शिकस्त का भी शिकार हो गई, जिसमें डिसयूनिटी और जेलेसी थी, क्योंकि जाहिर है कि डिवाइड एंड रूल एक बहुत इनका इम्पोर्टेंट जो है वो टूल रहा है हमेशा से बरतानिया का। आप देखें कि सिर्फ और सिर्फ इन्होंने ये बरतानिया ने वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो है वो वहाँ इस सब कॉन्टिनेंट में इस्तेमाल नहीं किया है, जो कहते हैं डिवाइड एंड रूल का जो बुलेट है या टूल है। इसको इन्होंने जो है हमें ऑटोमन एम्पायर में भी नजर आता है कि वहां भी इस्तेमाल किया था, और अरब्स और टर्क्स को लड़वाया था कि टर्क्स आपको जाहिल समझते हैं, अरब को कहा था अरब्स को ये, और जो है टर्क्स को कहा गया था कि अरब्स जो है वो पूरा कंट्रोल करना चाहते हैं। तो इस तरह से ऑटोमन एम्पायर को भी इन्होंने तोड़ दिया था। तो ये डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी बहुत ईजी है। इसी तरह से जो है रवांडा एक जेनोसाइड जो है वो अफ्रीका के अंदर हुआ था, उसके अंदर दो ट्राइब्स थे, हीटू एंड टुट्सी के नाम से, उनको भी जो है वो लड़वाया था इन्हीं लोगों ने, और फिर उनकी सुलह करके अपने मकसद जो है वो अचीव किए थे। तो ये बहुत पुराना इनका तरीका रहा है हमेशा से, और आप देखिए हमारा मुल्क भी इसी तरह से डिवाइड एंड रूल का भी फिलहाल शिकार है। वहाँ पे बहुत आसान होता है लोगों के लिए डिवाइड करना हमें, और हम जो है वो क्योंकि आपस में म्यूचुअल जेलसीज का शिकार होते हैं, तो वो हम लोग अब लोगों के हाथ जो है वो बेवकूफ बन जाते हैं। तो चाहे हमारे आपस के जितने भी जो है इश्यूज हों, उनको इतना नहीं बढ़ने देना चाहिए कि जो है वो दूसरे जो बाहर की फोर्सेज हों उसको जो है वो कैश कर ले, उसका फायदा उठा ले। अच्छा, पॉलिटिकल कॉज जो थे एज इन जो हम पॉइंट्स में देख लेते हैं, उसमें डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल कॉज था। डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स क्या था? डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो था एक्चुअली ये था कि जितनी भी अनएनेक्स्ड किस्म की जो है वो टेरिटरीज हैं, जितनी जो ब्रिटिश एम्पायर से जो है वो एसोसिएट नहीं हुए टेरिटरीज, और जो है ईस्ट इंडिया कंपनी ने टेक ओवर कर लिया है उनको, तो उनका डायरेक्ट एनेक्सेशन जो है वो अब ब्रिटिश एम्पायर के साथ हो जाएगा। एनेक्सेशन का मतलब क्या है? एनेक्सेशन का मतलब ये है कि वो उसके अंदर शामिल हो जाएगी जाके, उसका लीडर जो है वो ब्रिटिश एम्पायर ही होगी, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी ने टेक ओवर कर लिया था एक तरह से। तो अब जो है वो कोई रूलर मौजूद नहीं था इंडिया का। जब कोई रूलर नहीं होता तो आपको जो है वो कोई भी टेक ओवर कर सकता है। तो इवेंचुअली जब आपके पास रूलर नहीं था, तो अब आपकी जितनी भी जो है वो टेरिटरीज हैं वो जाके जो है अंडर द रूल ऑफ द क्राउन आ जाएगी। फिर मिस मिस ट्रीटमेंट मुगल एम्परर्स के साथ जो है वो करते थे, ये रीजन भी था वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस का। और सॉवरेनिटी जो थी, जो एक्चुअली एब्सोलूट पावर थी जो मुगल एम्परर्स के हाथ में होनी चाहिए थी, वो इन्होंने लेने की कोशिश की थी, जिसकी वजह से जो है हम देखते हैं कि वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो है वो क्रिएट हो गई थी।
اچھا جی، اس کے علاوہ ملٹری کاز تو ہم نے کئی بار بتا دیا کہ جو ہے ایک تو بلٹ تھا، بیسٹ ٹریٹمنٹ تھا انڈین سولجرس کا، الائنسز بہت لوور تھے، یعنی بہت کم پیڈ جو ہے پیمنٹ کیا کرتے تھے، یہ بالکل ان کو ایک جانوروں کی طرح ٹریٹ کرتے تھے، برٹش آرمی میں انٹری کروا رہے تھے، ظاہر ہے کہ انڈینس کو وہ چاہتے ہی تھے کہ وہ برطانوی آرمی میں جائیں تاکہ برٹش اپنی جنگیں لڑ سکے ڈفرنٹ لوگوں سے جا کے، کیونکہ ان کو افریقہ کے اندر بھی جو ہے وہ کنٹرول کرنا تھا، انہیں جو ہے وہ ایشیا کے اور بھی ممالک کو کنٹرول کرنا تھا، یورپ میں بھی یہ جو ہے وہ اپنے کنٹرول، کیونکہ جو ہے وہ رشیا جو تھا ان کا، جو سوویت یونین تھا ان کے، یہ اگینسٹ تھے اس کے، تو یہ چاہتے تھے کہ جو ہے وہ سوویت یونین کو بھی سبڈیو کر کے رہے، تو ان کے پاس جتنی جب آرمی زیادہ ہوگی تبھی یہ ان سے فائٹ کر سکتے ہیں، تو بہت ساری وجہ تھی، مڈل ایسٹ میں ان کا انٹرسٹ تھا کہ یہ چاہتے تھے کہ وہاں پہ بھی جو ہے وہ ڈفرنٹ جو کانٹیننٹ جتنی بھی اسٹیٹس ہیں وہاں پہ لیڈرز اگر اسٹرانگ نہیں ہے تو یہ ٹوٹل ان پہ کنٹرول کر سکے، جو یہ فائنلی سکسیسفل بھی ہو گئے، تو یہ جو ہے کچھ ملٹری کازز تھے جس کی وجہ سے جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ ملٹری جو ہے وہ اس کے ان کے اگینسٹ ہو گئی، اور اس کے علاوہ سوشل جو تھے وہ برٹش سپیریورٹی سب سے امپورٹنٹ مسئلہ تھا، کہ ہمیں نظر آتا ہے کہ برطانیہ جو ہے کہ لوگ جو تھے وہ وائٹس جو تھے وہ ایکسٹریم سپیریورٹی کا شکار تھے، اور وہ سمجھتے تھے کہ باقی جتنی بھی ریسز ہیں ان کے سامنے دے آر دا لوور پیپل۔ اچھا، اس میں خاص طور سے میں نے ایک بات لکھی ہوئی ہے جس کو آپ دیکھیں گے، وہ ہے وائٹ مینس برڈن کی۔ اب یہ ایک ایسی ٹرمینالوجی ہے تو یوزلی جو ہے وہ پاکستان اسٹڈیز کے ٹیچرز آپ کو نہیں بتا رہے ہوتے، مگر یہ مین کاز ہے وائٹ مینس برڈن، جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہے وہ برطانیہ نے آل اوور دا ورلڈ جو ہے وہ کنٹرول کرنے کی کوشش کی، کالونائز کرنے، کالونیز بنائے، کالونائز کیا، اور امپیریلسٹ جو ہے جو ان کی اپروچ تھی کہ ہمیں ٹوٹلی کنٹرول کرنا ہے، ان کے لیڈرس کو ہٹا دینا ہے۔ ایکچولی وائٹ مینس برڈن جو ہے وہ ان کی ایک فلاسفی ہے، جو کہتے ہیں یہ کہ according to them that they believe that God has actually given them this responsibility to actually civilize the uncivilized people. They believe that they are the most civilized ones, and the other people who are from the brown race, they are the yellow race, the other races, they are ٹوٹلی uncivilized، ان کو نہ رہنے سہنے کا طریقہ آتا ہے، نہ کھانے پینے کی تمیز ہے، نہ اٹھنے بیٹھنے کے طور طریقے ہیں، تو ان کو لگتا ہے کہ یہی سب سے سویلائزڈ ہیں، سب سے تمیزدار پڑھے لکھے ہیں، اور ان کو گاڈ کی طرف سے یہ رسپانسبلٹی دی ہے، کیونکہ یہ وائٹس ہیں، وائٹ سپیریئر ریس ہوتی ہے، تو باقی انفیریئرس جو بلیکس ہیں، براؤنز ہیں، یلو ہیں، ان کو یہ تمیز طور طریقے سکھانا چاہتے ہیں، تو یہ ایکچولی اگر امپیریلسٹ ہیں یا یہ کسی کو کالونی بنا رہے ہیں تو یہ ایکچولی ان کے ساتھ ظلم و زیادتی نہیں کر رہے، یہ ایکچولی ان کے ساتھ فیور کر رہے ہیں، کیونکہ اس فیور کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ وہ ان کو بہتر طور طریقے سکھاتے ہیں، وہ ان کو بتائیں گے کہ ہاؤ یو کین یوز یور اکانومی ان اے بیٹر وے، ہاؤ یو کین بی سوشلی اسٹیبل، ہاؤ یو کین بی پولیٹیکلی اسٹیبل، آپ کون سی پولیٹیکل جو ہے وہ جو ہے وہ پالیسیز لائیں جس کی کے ذریعے جو ہے وہ آپ بہتر طریقے سے جو ایکسل کر سکے ورلڈ کے اندر، تو یہ جو تھا وہ ایکچوئل ان کا موٹو تھا، جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ سب کانٹیننٹ میں انہوں نے آ کے رول کیا، جو آپ کو نظر آتا ہے ساؤتھ افریقہ کے اندر ان کا رول رہا ہے، اس میں کالونی جو ہے فرینچ اور ڈچ بھی شامل تھے، اس کے علاوہ مڈل ایسٹ کے اندر ان کی جو ہے وہ مسلسل ہمیں جو ہے وہ پرابلمس کریٹ کرتے ہوئے ہمیں یہ نظر آتے ہیں، خاص طور سے آٹومن امپائر کو جس طرح سے انہوں نے توڑا، تو یہ ایکچولی سویلائز کرنے کی کوشش میں جو ہے وہ انہوں نے پوری دنیا کو جو ہے وہ الٹ پلٹ کر دیا۔ اب تک تو اسٹوڈینٹس آ رہے ہیں، خیر، تو یہ جو تھا ایک سوشل کاز تھا، ٹھیک ہے، کچھ سوشل کازز تھے، اس کے علاوہ ریلیجیس، دا ارائیول آف مشنریز، ٹھیک ہے، مشنریز کا آنا کوئی بری بات نہیں ہے، یو کین اسپریڈ یور جو ہے وہ آئیڈیالوجیز اور اس کی بات کر سکتے ہیں، بٹ فورسفل جو ہے وہ کنورژنز اگر ہوں گی تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، اینڈ دے ور ایکچولی ٹرائی ٹو فورسفلی کنورٹنگ پیپل، تو جو کہ جو ہے وہ غلط بات ہے، اور میرے خیال سے کوئی کسی بھی ریلیجن کا اگر کوئی انسان، چاہے وہ مسلم ہو، کوئی جوش ہو، کوئی کرسچن ہو یا ہندو ہو، یہ چار مین ریلیجنس ہیں، اگر ان میں سے کوئی بھی اگر فورسفل کنورژن کرنے کی کوشش کرے کسی کی بھی، تو اٹ از ٹوٹلی ناٹ الاؤڈ، اور یہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ یہ
کسی بھی مذہب کی جو ہے مورل ویلیوز اس چیز کو الاؤ نہیں کرتی. تو یہ کچھ چار جو ہے وہ اسپیکٹس میں ڈیوائڈڈ ہیں کازز آف وار آف انڈیپینڈنس. اور اس وجہ سے جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ سب کانٹیننٹ میں جنگ ہوئی اور آلدو کہ یہ فیل ہو گئے بٹ پھر بھی انہوں نے جو ہے وہ لوگوں میں ایک یہ اویئرنیس کریٹ کر دی جو لوگ لڑے اس وار میں کہ یو شوڈ ناٹ ایکسیپٹ دا پاور آف برٹش ایز یور رولر, اور ان کو آپ جو ہے وہ ایکسیپٹ نہ کریں اور آپ جو ہے وہ اس کے اگینسٹ فائٹ کریں. ٹھیک ہے, اللہ کتنے اسٹوڈنٹس آئیں گے. تو جو ہے یہ مین چیز تھی. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ وار آف انڈیپینڈنس نے ہی ایکچولی بنیاد رکھی. پھر پاکستان موومنٹ بھی ہم دیکھتے ہیں اس میں آلدو کہ کچھ پھر مزید جیلسیز اور جو ہے وہ پرابلمس ہو گئی تھیں جس میں ڈویژنس آ گئیں ہندوز اور مسلمس کے درمیان, بٹ ایونچولی جو ہے وہ دونوں ہی جو ہے وہ آزاد ہو گئے تھے بائی 1947 اور 1948 میں. تو اٹ واز دا تھنگ which is commendable. اس کی بنیاد جو ہے وہ وار آف انڈیپینڈنس ہی تھی. اچھا, اس لیکچر کے بعد جو ہے وہ ہم بات کر لیتے ہیں سر سید احمد خان کی. سوری آج زیادہ لیکچر ہے کیونکہ ہم نے لاسٹ کلاس بھی مس کر دی تھی, تو یہ بس تھوڑا سا ایک شارٹ سا لیکچر ہے سر سید احمد خان کی فلسفی کا. اس کے بعد جو ہے میں اینڈ کر دوں گی لیکچر. اچھا جی, سر سید احمد خان جو تھے کون تھے اور جو ہے ایک منٹ جی. جی, سر سید احمد خان کی بیسک ڈیٹیلز کے بارے میں ہم بات کر لیتے ہیں. ہی واز بورن ان ایئر 1817. پلیس آف برتھ تھا ہی واز بورن ان دہلی. ٹھیک ہے, مغل ڈائنیسٹی میں ان کو بہت زیادہ ان کی فیملی کو ہائیلی ریگارڈ کیا جاتا تھا. ان کی فیملی نے پرنٹنگ پریس جو ہے وہ فرسٹ جو ہے وہ اسٹیبلش کی تھی دہلی میں. کسی بھی اسٹیٹ کے اندر اگر پرنٹنگ پریس اسٹیبلش ہو جائے تو وہاں کمیونیکیشن آسان ہوتا ہے, اسپریڈ آئیڈیاز اسپریڈ کرنا آسان ہو جاتا ہے. پرانے زمانے میں جو ہے وہ پرنٹنگ پریس ہونا کسی بھی جگہ پہ بہت امپورٹنٹ بات سمجھی جاتی تھی. اب کے زمانے میں چونکہ ہمیں پرنٹنگ پریس کی ضرورت ہی نہیں کیونکہ الیکٹرانک میڈیا جو ہے سوشل میڈیا جو ہے بہت زیادہ ایکٹیو ہے. اس زمانے میں جو ہے وہ پرنٹنگ پریس آ جاتا تھا تو لگتا تھا کہ بالکل جو ہے وہ کوئی بہت ہی بڑی ریولیوشن آ گئی. اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں جب یورپ کے اندر جو ہے وہ پرنٹنگ پریس کو اسٹیبلش کیا گیا تھا تو وہاں پہ بھی جو ایک ریولیوشن آئی تھی جس کو جو ہے ریفارمیشن کا نام دیا گیا تھا اور رینیسانس کہا گیا تھا یورپ کا. اور جو ہے وہاں پہ بھی ان لوگوں نے بہت سارے آئیڈیاز کو ڈیولپ کیا تھا, سرکولیٹ کیا تھا, اور ان لوگوں نے بھی بہت طریقوں سے جو ہے وہ امپروومنٹ کی تھی اپنے اندر. اس کے بارے میں ہم کبھی اور کسی اور دن بات کر لیں گے. ٹھیک ہے, یہ سر سید احمد خان جو تھے ہی واز آلسو پوسٹڈ ان 1837 ان ایسٹ انڈیا کمپنی ایز اے کلرک. اور ظاہر اس زمانے میں ایسٹ انڈیا کمپنی میں جاب کر لیا کرتے تھے لوگ جو انفلوئنس گھرانے تھے یا ان کو لگتا تھا کہ ان کو بیٹر اپرچونیٹی جو ہے وہ ایسٹ انڈیا کمپنی جو ہے پرووائڈ کر دے گی. اچھا, اور ایز این آتھر بھی جو ہے انہوں نے 1847 میں اپنے کریئر اسٹارٹ کیا تھا اور بہت سارے اچھے آئیڈیاز جو ہے مسلمس کے اندر اسپریڈ کیے تھے. اچھا, ان کے کیا ویوز تھے ریگارڈنگ 1857 میوٹنی. سر سید احمد خان نے کہا تھا کہ سوشل اکنامک کنڈیشنز جو ہیں اب تو مسلمانوں کی جو ہے وہ خراب ہو ہی چکی ہیں اور جو ہے ان کنڈیشنز کی وجہ سے جو ہے وہ اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنی ہوپ کو لوز کر دیں. تو ان کا ایک ڈفرینٹ پرسپیکٹو تھا کہ جو ہے 1857 کی میوٹنی میں جو ہے اب جو کچھ ہو چکا ہے اب اس کو لے کے تو آپ نہیں بیٹھ سکتے. تو اب اس کے بعد کیا کرنا ہے مسلمانوں نے, انہوں نے اس کے بارے میں بات کی. ایکچولی آفٹر میوٹنی انہوں نے پیمفلیٹ بھی لکھے جس میں انہوں نے کازز آف میوٹنی کے بارے میں باتیں کی, مسٹیکس جو دیٹ ور کمیٹڈ بائی دی مسلمس اینڈ دی برٹش. اس کے علاوہ جو ہے بہت ساری جو برٹش خواتین اور بچے تھے انہوں نے ان کی بھی مدد کی کہ ان کو بلا وجہ نہ مارا جائے. اچھا, انہوں نے مسلمس کو یہ ایکچولی آئیڈیا پرپوز کیا کہ ناؤ یو شوڈ ایکچولی ایکسیپٹ برٹش ایز یور نیو رولرس. کیونکہ اس زمانے میں انڈینس کو اس وقت یہی ایکسیپٹ کرنے میں عافیت تھی کیونکہ جو بھی ایکسیپٹ نہیں کر رہا تھا وہ ظاہر ہے کہ اس کے ساتھ بہت برا سلوک کر رہے تھے. اچھا, فار دا ٹائم بینگ کبھی کبھی کچھ کنڈیشنز کو ایکسیپٹ کرنا اچھا ہو جاتا ہے اور پھر آپ اس کے اگینسٹ جو ہے وہ ورک آؤٹ کرتے ہیں. مگر اگر آپ جب
ताकतवर ही नहीं है, और जब आप रिबेल उस वक्त करें तो फिर उस रिबेलियन का कोई फायदा नहीं होता। तो फर्स्ट यू हैव टू हैव सम रेस्ट, और आप जो है वो उसके लिए प्रिपरेशन करें, एंड देन फाइट बैक करना बहुत अच्छा होता है। अच्छा, इन्होंने ये बात भी कही कि जो पॉलिसी ऑफ कीपिंग अवे है फ्रॉम द ब्रिटिश पीपल, इट शुड बी चेंज, क्योंकि ये पॉलिसी जो है वो किसी भी तरह से मुसलमानों को फायदा नहीं देगी, या इवन टोटली किसी भी इंडियन को फायदा नहीं देगी कि आप उनसे बिल्कुल बच के रहें। बल्कि अगर वो कोई जो है वो सेमिनार करवा रहे हैं, कोई प्रोग्राम्स करवा रहे हैं, तो आप उसमें जाएं और आप उनको अंडरस्टैंड करें, और फिर उनके अगेंस्ट जो है वो एक अपनी रिबेल को क्रिएट करें। अच्छा, इन्होंने जो मेन सर्विसेज थी इनकी एजुकेशनल सर्विसेज थी, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट जो था वो मुस्लिम रेनेसांस था, कि नॉलेज रेवोल्यूशन अगर मुस्लिम्स के अंदर आ गई तो वो जो है बेहतर तरीके से जो है किसी भी कंट्री से किसी भी जगह जो है वो बात भी कर सकते हैं, फाइट बैक भी कर सकते हैं, और अपनी इकोनॉमिक कंडीशंस को भी बेहतर बना सकते हैं। रेनेसांस किसी भी कंट्री के अंदर बहुत ज़रूरी है। रेनेसांस नॉलेज रेवोल्यूशन और जो है वो प्रोग्रेस होती है किसी भी मुल्क के अंदर, जो वो लोगों के अंदर ख़ास तौर से क्रिएट होती है। वो लीडर्स में नहीं आती, वो मेनली आम आवाम में आती है, और कोई एक ख़ास लीडर होता है जो वो लेके आ सकता है। और इस रेनेसांस से जो है वो लोगों की तकदीरें भी बदल जाती हैं। जब हम उस जमाने में हम देखते हैं कि सब कॉन्टिनेंट में हिंदू से फिर भी बेटर कंडीशंस में रह रहे थे, मगर मुसलमानों का सबसे बड़ा जो मसला था वो ये था कि वो अय्याशी में पड़ गए थे, और उन्हें नाच गाने उन चक्रों में मुगल एम्पायर ने अपना वक्त ज़ाय किया था। तो इसकी वजह से जो है वो एजुकेशन वाइज जो है बहुत पीछे रह गए थे। तो जो है वो सर सैयद अहमद खान की अप्रोच थी कि इनोवेटिव अप्रोच एक इनकी थी, कि वो मुस्लिम्स को ला चाहते थे कि वो आए और जो है वो अब न्यू आइडियाज को पढ़ें, नई एक अप्रोच के साथ सोचें, और फिर अपने आप को जो है वो मनवाए। कोशिश तो इनकी यही थी कि ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज की जो है वो स्टैंडर्ड की यूनिवर्सिटीज खोलें, और कोशिश इन्होंने अपनी करने की भी। 1859 में इन्होंने एक स्कूल खोला मुरादाबाद में। 1864 में ही फाउंडेड अ साइंटिफिक सोसाइटी। साइंस का उस वक्त मुसलमानों को दूर दूर तक कुछ नहीं पता था, तो इसलिए इन्होंने खोली थी ताकि कुछ सोचें और पढ़ें मुसलमान। 1867 में अलीगढ़ इंस्टीट्यूट, 1867 में ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन, मोहम्मद एंग्लो ओरिएंट कॉलेज अलीगढ़ में खोला। और ये सब चाहते थे कि 1920 में इन्होंने इसको यूनिवर्सिटी भी बना दिया था, कि एजुकेशन जो है वही चीज़ जो है वो एक ऐसी चीज़ है जो लोगों में तब्दीली ला सकती है, और लोगों की सोच को चेंज कर सकती है। लोग जो है वो अपने राइट्स के लिए बेहतर अपने राइट्स को पहचान सकते हैं। जब आपको राइट्स का पता ही नहीं होगा तो आप उसके लिए आवाज़ कैसे उठाएंगे? जब आपको पता ही नहीं होगा कि क्या सही और गलत है, तो आप किस तरह से उसके बारे में बात कर सकते हैं? या कोई नई बात नई सोच आपको पता ही नहीं होगी, तो आपको तो जो अलिफ बे भी कोई पढ़ाएगा तो आप उस बात को जो है वो एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये सारी बातें थी जिसको चाहते थे सैयद अहमद खान के अब मुसलमान सोचें समझें। और अल्लामा इकबाल ने भी इस सिलसिले में बहुत कोशिश की। पॉलिटिकल सर्विसेज जो थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस उस जमाने में आ गई थी। तो एक्चुअली इंडियन नेशनल कांग्रेस में उस जमाने में तमाम मुसलमान और हिंदू सब शामिल थे, और उसको स्ट्रॉन्ग बनाने की मिल के कोशिश कर रहे थे, ताकि जो है इंडियन पॉलिटिशियंस को चांस मिल सके लीडरशिप के अंदर, और वो भी अपने रूल मेकिंग और लेजिस्लेटिव काउंसिल का हिस्सा बन सके। तो ये एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट था इनकी पॉलिटिकल सर्विस का। कम्युनिटीज को सपोर्ट करना चाहते थे, इंडियंस के कास्ट क्रीड की जो रेस थी, रेसिज्म था, उसको ये बहुत ज्यादा खत्म करना चाहते थे, क्योंकि रेसिज्म जो था वो इंडिया को खा रहा था अंदर से, एक तरह से उनके लिए नासूर बना हुआ था। अभी भी वहां पे मौजूद है, और इवेंचुअली बट उन्होंने उसको काफी हद तक ओवरकम कर लिया है। अच्छा, नेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनाना चाहते थे ये कांग्रेस को, ताकि जो है वो नेशनली जो है वो लीड कर सके। अच्छा, इनका ये था कि इसमें कांग्रेस में खास तौर से जो वो हिंदूज की तरफ ज्यादा इंक्लिनेशन थी, थोड़ी सी डिस्क्रिमिनेशन थी, जिसकी वजह से इसको ये बैलेंस करना चाहते थे कि सिर्फ और सिर्फ उनके इंटरेस्ट को ना अब सेफ गार्ड किया जाए, मुसलमानों की बात भी की जाए, मुसलमानों की डिमांड्स को भी समझा जाए, उनको साइड लाइन ना किया जाए, और एक डेमोक्रेटिक जो है वो पार्टी बताने की जिस तरह कोशिश की जाती है, वो एक्चुअली डेमोक्रेटिक पार्टी एक्चुअल में भी बन के आए। वेस्टर्न डेमोक्रेटिक रूल्स जो है वो
کانگریس لانا چاہتی تھی اور گورنمنٹ کے اندر جو ہے وہ اپوائنٹمنٹ بھی اپنے لوگوں کا کروانا چاہتی تھی جس میں موسٹلی ایک ریلیجن کے لوگ شامل تھے، مگر یہ چاہتے تھے کہ جو ہے وہ ہم صرف ویسٹرن ڈیموکریٹک رولس کو فالو نہ کریں، ہم اپنی ایک ڈیموکریسی بنائے جس میں وہ مسلم ڈیموکریسی کی بات کی گئی، جس میں اسلامک رولز اینڈ ریگولیشنز بھی ہونے چاہیے، کیونکہ ان کو لگتا تھا کہ مسلم ڈیموکریسی جو ہے وہ زیادہ بیٹر ڈیموکریسی ہے، اور انڈیا ایک ملٹی کلچر اور ملٹی نیشنل ٹیریٹری تھی، تو اس میں صرف اور صرف جو ہے وہ ایک قسم کی ڈیموکریسی اگر رکھی جائے گی تو اس سے ایشو کریٹ ہو جائے گا۔ اچھا، ان کو لگتا تھا کہ ہندو جو ہے دے آر بیٹر ان ایجوکیشن، سو مسلم شوڈ آلسو ورک آن اٹ۔ اچھا، ٹو نیشن تھیوری کے لیے بھی انہوں نے بہت زیادہ جو ہے وہ بات کیا، ان کو لگتا تھا کہ انڈیا جو ہے وہ ظاہر ہے کہ انڈیا میں سب رہتے ہیں، تو انڈیا میں سب ایک نیشن ہے، اور ہندو مسلم جو ہے ایک فیس کی دو آئیز ہیں، اور نیشن جو ہے ظاہر ہے کہ دونوں مل کے کام کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ان کی کیونکہ اس زمانے میں جو ہے چاہتے تھے تمام مسلمس اور ہندوز کے وہ سب ساتھ چل کے کام کریں اور جو ہے ایک ایز اے ون نیشن جو ہے وہ ایمرج ہوں، جو کہ بعد میں نہیں ہو پایا سیڈلی۔ اچھا، پولیٹیکل اکنامک ریزنس تھے، سوشل ریزنس تھے ٹو نیشن تھیوری کے، جیسے پولیٹیکل ریزن جو تھا وہ یہ نظر آ رہا تھا ان کو کہ کانگریس جو ہے وہ صرف ہندو کی جو ہے وہ آرگنائزیشن بنتی جا رہی ہے، تو اس میں جو ہے وہ مسلمانوں کو بھی رائٹ ملنا چاہیے، اور مسلم اگر چاہیے کہ وہ اپنی ایک الگ ریپرزینٹیو پارٹی بنا لے تاکہ جو ہے وہ اپنی ریپرزنٹیشن کو کریٹ کر سکیں۔ اس کے علاوہ مسلمس کی اکنامک کنڈیشنز بھی بری تھیں، کیونکہ وہ پریجوڈس کا شکار تھے، ان کے جو ہے وہ جائیدادیں چھین لی گئی تھی اور دے دی گئی تھی، آپ لوگوں میں بانٹ دی گئی تھی ڈیوائڈ اینڈ رول کریٹ کرنے میں کے لیے، تو اس وجہ سے بھی جو ہے وہ ایشوز کریٹ ہو گئے تھے۔ سوشل کلچرل ڈفرینسز تھے جس کی وجہ سے بھی دونوں ساتھ نہیں رہ پا رہے تھے، اور اس کو کیش برٹش زیادہ اچھے طریقے سے کر رہے تھے، تو یہ وجہ تھی جس کی وجہ سے انہیں لگتا تھا کہ ٹو نیشن تھیوری جو ہے وہ کریٹ ہونی چاہیے، اور مسلمس جو ہیں وہ ان کے ساتھ نیشن نہیں بن سکتے۔ بعد میں انہوں نے اس بات کو جو ہے وہ کنکلوڈ کیا اور انہیں ایک سیپریٹ جو ہے وہ اسٹیٹ ملنا چاہیے۔ خیر، تو یہ ٹو نیشن تھیوری کی بات تھی۔ دیٹ از انف فار ٹوڈے، انشاءاللہ اب ہم نیکسٹ کلاس میں ملیں گے تو ہم مزید بات کریں گے۔ پلیز آپ لوگ یہ لیکچر کو پڑھ کے آئیے گا، اور جو بھی آپ کو سوالات ہیں یا کوئی ایشوز ہیں تو پلیز آپ جو ہے وہ فارس کے تھرو مجھے میسج کروا دیجیے گا، میں آپ کو ریکارڈ کر کے میسج بھیج دوں، ٹھیک ہے؟ تھینک یو۔ اچھا، اس کے علاوہ جو ہے میں اب آپ لوگوں کی اٹینڈنس لے لیتی ہوں، بلکہ اٹینڈنس کا اسکرین شاٹ لے لیتی ہوں تاکہ مجھے پتہ چل جائے کہ کون کون سے پارٹیسپینٹس جو ہیں وہ موجود ہیں۔ ویسے تو سبھی آ چکے ہیں، اور ایسا کوئی بھی نہیں ہے کہ جو موجود نہ ہو، پتہ نہیں کون کون کس کس کے نام سے آ چکا ہے، مگر چلے صحیح ہے۔ آئی ول مارک یور اٹینڈنس، سی یو ان دا کلاس، تھینک یو سو مچ فار دا کوآپریشن فار ٹیکنگ کلاس، بہت شکریہ، اچھا لگا مجھے۔ اللہ حافظ۔